खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, फलस्तीनियों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ने वाले इसराइल को कहरे खुदाबंदी ने आ घेरा है। नाच कर जश्न मनाने वाले यहूदियों पर अल्लाह का अजाब नाजिल हो गया, जिसने ये साबित कर दिया कि इसराइली कौम का बुरा वक्त शुरू हो चुका है। जबकि दूसरी जानिब अफसोसनाक खबर यह है कि OIC के इजलास में अरब ममालिक और सऊदी क़यादत ने फलस्तीनियों को इसराइली कुत्तों के रहमो करम पर छोड़ दिया है, जिसके बाद पाकिस्तान, तुर्की, ईरान और मलेशिया ने एक अहम फैसला करते हुए फलस्तीन के लिए मुश्तरक फौज तैयार करना शुरू कर दी है। यहूदियों पर अजाब का नज़ूल और अरबों की मुसलमानों से गद्दारी से यह साबित होता है कि इसराइल के साथ साथ अरबों की तबाही भी नजदीक है। यहूदियों पर नाजिल होने वाले अजाब के बारे में तफसील जानने से कबल एक नजर OIC के इजलास पर डालते हैं। फलस्तीन में जारी जुल्म सितम और इसराइली फौजियों की बर्बरियत को रोकने के लिए गुज़श्ता रोज सऊदी अरब में OIC का इजलास तलब किया गया, मगर उस इजलास में फलस्तीनियों के हक में बात करने की बजाय इसराइल से अमन की अपीलें करने का मुतालबा किया जाता रहा। मगर पाकिस्तान, ईरान, तुर्की और मलेशिया ने इसराइली फोर्सेस और इसकी शरपसंद हुकूमत को सबक सिखाने के लिए मुश्तरका तौर पर यह तजवीज दी कि मुस्लिम ममालिक को इसराइल में फौजें उतार देनी चाहिए। मगर अरब रियासतें, जो कि शाह से ज्यादा शाह के कुत्तों की वफादार हैं, ने यह तजवीज मुस्तरद कर दी। दरअसल सऊदी अरब की दरखास्त पर फलस्तीन की सूरत हाल पर OIC के वज़राए खारजा का हंगामी इजलास तलब किया गया था, जिसमें इसराइली हमलों और फलस्तीन की सूरत हाल का जायजा लिया गया। अफसोस सद अफसोस कि 57 इस्लामी ममालिक की नुमाइंदा तंजीम OIC ने ना इक्तिसादी बाइकाट की बात की, ना किसी और एक्शन का मुतालबा किया, बल्कि फलस्तीन पर इसराइली बमबारी और वहशियाना हमलों को एक रिवायती करारदाद मंजूर करके निपटा दिया गया। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आप जरा अरब हुक्मरानों की दोगली पॉलिसी मुलाहिजा करें कि इस नाम निहाद इजलास में फलस्तीन के हक में और इसराइली मजालिम के खिलाफ सिर्फ एक करारदाद मंजूर की गई, जिसमें कहा गया कि अल-कुद्स अल-शरीफ और मस्जिद अक्सा की हैसियत मुस्लिम उम्मा के लिए रेड लाइन की सी है। करारदाद में इसराइल के जालिमाना और वहशियाना इक़दाम की मजम्मत करते हुए मुतालबा किया गया कि काबिज इसराइल फलस्तीनियों के खिलाफ वहशियाना हमले बंद करे। करारदाद के मतन के मुताबिक 57 इस्लामी ममालिक इसराइल को खबरदार करते हैं कि वो हालात मजीद बिगाड़ने से बाज रहे और इसराइल फलस्तीनी मुकद्दस मुकामात की तारीखी और कानूनी हैसियत की खिलाफ वर्जी न करे। करारदाद के मतन के मुताबिक अल-कुद्स की हाशमी खानदान के जरिए निगरानी की हिमायत की जाती है और 57 इस्लामी ममालिक इसराइल के तौसी मंसूबे को मुस्तरद करते हैं और इसराइल की नौ आबादियाती पॉलिसी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हैं। OIC की इस ताकतवर तरीन करारदाद में यह भी इरशाद फरमाया गया कि हालात की खराबी का जिम्मेदार मुकम्मल तौर पर इसराइल को ठहराते हैं और मुतालबा करते हैं कि आलमी बिरादरी अपनी जिम्मेदारियां पूरी करे, जबकि सलामती कौंसिल फौरी तौर पर इसराइली हमले बंद करवाए। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, क्या इस करारदाद से इसराइल जुल्म सितम बंद कर देगा? क्या सऊदी हुक्मरान हकायक से चशमपोशी इख्तियार नहीं कर रहे? क्या अरब रियासतों को फलस्तीनियों का बहता खून नजर नहीं आ रहा? होना तो यह चाहिए था कि इस सारी सूरत हाल में OIC के इजलास में फैसला किया जाता कि इसराइल को सबक सिखाया जाए, मगर सिवाय पाकिस्तान, ईरान, तुर्की और मलेशिया के किसी और रुकन मुल्क ने ऐसी तजवीज नहीं दी और जिन ममालिक ने फौज उतारने की तजवीज दी, उनकी तजवीज को मुस्तरद कर दिया गया। क्या यह अमल मुस्लिम उम्मा से गद्दारी के मुतरादिफ नहीं? इस इजलास को बुलाकर सऊदी अरब और दीगर अरब रियासतों ने क्या साबित करने की कोशिश की? OIC के इजलास के बाद यह वाज़ेह हो चुका है कि अरब रियासतें इस वक्त इसराइल के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रही हैं, लेकिन रब की लाठी बेआवाज़ है। वो चाहे तो एक मामूली से मच्छर की मदद से नमरूद का लश्कर तबाह कर सकता है, क्योंकि वो ज़ात कादिर मुतलिक है। OIC और मुस्लिम उम्मा की बेहिसी के बाद अल्लाह ने यहूदियों पर बड़ा अजाब नाजिल कर दिया है, जिसकी तफसीलात जानकर आप यकीनन रब्बे अजीम की किबरियाई बयान करने पर मजबूर हो जाएंगे। दोस्तों, ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक गुज़श्ता रोज इसराइल के शहर ग्यूतज्यू में एक यहूदी मजहबी त्यौहार के दौरान स्टेज गिरने और भगदड़ मचने से दर्जनों यहूदी हलाक और सैकड़ों शदीद जख्मी हुए। शाऊत नामी इस त्यौहार के दौरान यहूदी नाच नाच कर जश्न मना रहे थे कि अचानक उन पर कहरे खुदाबंदी बरस पड़ा और आन की आन में बड़ी तबाही के मनाजिर सामने आए।
اسرائیلی میڈیا رپورٹس کے مطابق اس شہر میں واقع سیناگاگ یعنی یہودی عبادت گاہ کا سٹنگ سٹینڈ منہدم ہو گیا۔ یہ حادثہ یہودیوں کے عام تہوار شاؤت کے آغاز پر اس وقت پیش آیا جب بڑی تعداد میں یہودی عبادت کے لیے جمع ہوئے تھے۔ اس حادثے میں ایک 40 سالہ شخص اور ایک 12 سالہ بچے کی موت ہو گئی۔ یہودی کیلنڈر میں شاؤت نامی اس تہوار کو اس لحاظ سے بھی اہمیت حاصل ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جبل الطور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اسی دن تورات دی گئی تھی۔ روایتی طور پر اس روز یہودی عقیدت مند پوری رات تورات کی تلاوت کرتے ہیں۔ معزز ناظرین گرامی، تفصیلات کے مطابق گیوت جیو میں واقع سیناگاگ میں یہ ڈھانچہ ابھی زیر تعمیر تھا اور اس عمارت میں عبادت کرنے پر پابندی عائد تھی، لیکن یہودیوں نے فلسطینیوں کو اپنے وطن سے ہی بے دخل کرنے اور ان پر ظلم ڈھانے کی خوشی میں یہاں جشن کا اہتمام کیا تھا، جس پر اللہ رب العزت نے ان پر یہ عذاب نازل کر دیا اور بھگدڑ مچنے اور سٹیج گرنے سے سینکڑوں یہودی ایک دوسرے کے قدموں تلے روندے گئے۔ اندر کی ایک خبر کے مطابق اس بھگدڑ کے نتیجے میں 200 سے زائد یہودی شدید زخمی ہوئے، جبکہ اموات کی تعداد 2 درجن سے زیادہ بتائی جا رہی ہے، جس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسرائیلی قوم اس وقت کس قسم کی مشکلات کا شکار ہے۔ دوسری جانب حماس یہودیوں پر قہر بن کر ٹوٹ رہا ہے اور حماس کی جانب سے مسلسل گولہ باری سے اسرائیل کی بنیادیں ہلائی جا چکی ہیں۔ غزہ سے فلسطینی مزاحمتی تحریکوں نے اسرائیلی میزائل حملوں کے جواب میں خطرناک راکٹ برسائے۔ ان چھوٹے راکٹس اور چھوٹے میزائلوں کے حوالے سے خاص بات یہ ہے کہ غزہ میں موجود فلسطینی مزاحمتی تحریکوں نے اسرائیل سمیت پورے امریکی زیونسٹ بلاک پر یہ ثابت کر دیا کہ وہ اس صلاحیت کے حامل ہیں کہ خلیج عقبہ میں اردن اور مصر کے نزدیک اسرائیلی ایلات بندرگاہ تک علاقے ان کے راکٹوں کے نشانے پر ہیں، حالانکہ یہ علاقہ کافی دور ہے۔ دوسری جانب تل ابیب، اسکلان، اسدود، صدیروت، نکیب اور ہر صبح سمیت متعدد اہم اسرائیلی علاقے بھی حماس کے راکٹوں کی رینج میں ہیں۔ حماس کی جانب سے اس صلاحیت کا کامیاب عملی مظاہرہ کر کے بھی دکھایا گیا اور یہ سلسلہ تواتر سے جاری ہے۔ فلسطینی مزاحمتی تحریکوں کے راکٹ حملوں میں اسرائیل کا جانی نقصان تو کم ہوا ہے، لیکن ان دفاعی حملوں نے دنیا سے اسرائیل کا فضائی اور بحری رابطہ معطل ضرور کر دیا ہے۔ جعلی ریاست اسرائیل کے اندر ریلوے کا نظام بھی شدید متاثر ہے۔ انفراسٹرکچر کا نقصان الگ ہے۔ تیل اور کیمیکل کی تنصیبات تک راکٹوں نے تباہی پھیلائی ہے، یعنی اس مرتبہ اسرائیل کا سارا غرور اور تکبر فلسطینی مزاحمت نے خاک میں ملا دیا ہے۔ 10 مئی 2021 سے ناجائز اسلامی ریاست کے حکمران مسلسل دعویٰ کرتے رہے ہیں کہ انہوں نے حماس اور اسلامی جہاد کے کمانڈرز کو میزائل حملوں میں مار دیا ہے۔ کبھی کہا کہ حماس کی زیر زمین سرنگیں تباہ کر دی گئی ہیں، کبھی کہا گیا کہ حماس کا انٹیلیجنس اور میڈیا ونگ تباہ کر دیا گیا ہے، مگر اس کا کوئی ثبوت بھی دنیا کے سامنے پیش نہیں کیا گیا۔ تاہم زمینی حقائق کے مطابق اسرائیلی شرپسند فوج کی جانب سے میزائل حملوں میں فلسطینیوں کا جانی و مالی نقصان زیادہ ہوا ہے، لیکن اسرائیلی حملے فلسطینیوں کو جوابی حملے کرنے سے روکنے میں ناکام رہے۔ ناظرین گرامی، 16 مئی 2021 تک اسرائیل میں بتا کر فلسطینی مزاحمتی تحریکوں نے راکٹ برسائے۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کی 70% آبادی اپنا بیشتر وقت شیلٹرز میں چھپ کر گزار رہی ہے، اور تاریخ میں پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ نہ صرف مقبوضہ بیت المقدس اور مغربی کنارے کے علاقوں میں فلسطینی عرب سڑکوں پر جمع ہو کر اسرائیل کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، بلکہ صہیونی ریاست اسرائیل کے متعدد علاقوں میں بھی عرب فلسطینی بیداری کی لہر پوری دنیا میں رپورٹ ہو رہی ہے، اور یہ عمل اسرائیل کے لیے زہر قاتل ثابت ہونے جا رہا ہے۔ اور وہ دن دور نہیں جب فلسطین ایک بار پھر پوری آن بان اور شان کے ساتھ دنیا کے نقشے پر آزاد ملک کے طور پر ابھرے گا، اور جلدی فلسطینیوں کو آزادی نصیب ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ جی تو معزز دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آپ کی رائے آج کی ویڈیو کے بارے میں کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔